बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, पाकिस्तान इलेक्शन सेल की खसूसी एपिसोड में आज हम आपके सामने पंजाब की सूबाई असम्बली के जिस अहम तरीन ज़िले का अहवाल रखने जा रहे हैं उसका नाम है जनाब ज़िला ननकाना साहब। और ज़िला ननकाना साहब पंजाब की सूबाई असम्बली के 297 इंतखाबी हलकों में से इंतखाबी हलकों की तादाद के लिहाज से है जनाब 28वां बड़ा ज़िला, जहां पर कुल इंतखाबी हलकों की तादाद है 4। और ज़िला ननकाना साहब इसलिए भी अहम कि एक तो इसका ताल्लुक सेंट्रल पंजाब के साथ है और दूसरा ये लाहौर डिवीज़न के अंदर शामिल है। और लाहौर डिवीज़न में ज़िला ननकाना के साथ साथ लाहौर, कसूर, शेखुपुरा और ननकाना साहब, जहां पर हमेशा नून लीग का वोट बैंक रहा और यहां अपनी मकबूलियत के हवाले से नून लीग दावा भी करती रही। और तहसीलें जनाब इसकी 3, ननकाना साहब, सांगला हिल और शाहकोट। इससे पहले कि हम 28वें ज़िले के अहवाल की जानिब बढ़ें, आपको यह बताना ज़रूरी कि इससे पहले हम 27 अजला का तफसीली इंतखाबी अदद शुमार का अहवाल आपके सामने रख चुके, जिनमें लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, गुजरांवाला, मुल्तान, रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, सियालकोट, सरगोदा, बहावलपुर, शेखुपुरा, कसूर, विहाड़ी, बहावलनगर, खानेवाल, डेरा गाजी खान, ओकाड़ा, गुजरात, झंग, साहिवाल, टोबा टेक सिंह, अटक, नारोवाल, पाकपतन, लोधरा, लिया और राजनपुर शामिल है। और हम ये अहवाल इंतखाबी हलकों की तादाद के लिहाज से बता रहे हैं, यानी लाहौर से हमने स्टार्ट लिया था जहां पर कुल इंतखाबी हलकों की तादाद है 30। और इस वीडियो से पहले आखिरी ज़िला हमने डिस्कस किया राजनपुर, जहां पर इंतखाबी हलकों की तादाद थी 5। और आज हम डिस्कस कर रहे हैं ननकाना साहब जो है वो, जहां पर इंतखाबी हलकों की तादाद है 4। इससे पहले कि हम 2023 के दिलचस्प एदाद शुमार की जानिब बढ़ें और आपको ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग यहां पर किस पोजीशन में नजर आती है, ताज़ा तरीन सर्वेस के मुताबिक दिलचस्पी से खाली ना होगा आपके सामने इंतहाई हैरान कुन और सनसनीखेज इंतखाबी नताइज और उनके एदाद शुमार 2018 के आम इंतखाबात के हवाले से, क्योंकि यकीनन इन एदाद शुमार को जानने के बाद आपको 2023 की पोजीशन आसानी से समझ आ जाएगी। तो जनाब 28वां ज़िला ननकाना साहब, 4 हलके, PP 131 से लेकर PP 134 तक। और थोड़ा सा पैटर्न हमारा चेंज आपकी ख्वाहिश के ऊपर के पंजाब के बकिया रह जाने वाले जो ज़िले हैं इंतखाबी एदाद शुमार, वहाँ पर आपने फरमाइश की थी कि पीपल्स पार्टी और TLP के साथ साथ आज़ाद उम्मीदवारों की पोजीशन भी बताई जाए। तो जनाब अब उसका हमने इजाफा कर लिया। शुरू कर रहे हैं PP 131 से, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदीक वाई सिर्फ और सिर्फ 872 वोट लेने में कामयाब हो सके थे 2018 के इंतखाबात में। राना जमात अली मासूमी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवार 14,206 वोट लेने में कामयाब रहे। तारिक सईद घुम्मन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 31,722 वोट जनाब इन्होंने लिया। शाजिया चीमा आज़ाद उम्मीदवार 35,847 वोट इन्होंने हासिल किए। और इजाज़ हुसैन भट्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के 37,086 वोट लेकर PP 131 की निशस्त जीतने में कामयाब रहे। गोया नवाज लीग ने आज़ाद उम्मीदवार को तकरीबन कोई 1500 के करीब वोटों से शिकस्त दी, लेकिन आज़ाद उम्मीदवार और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के वोटों की तादाद मिलाकर तकरीबन 67,000 से ज़ायद थी, जो कि नून लीग के 37,000 के मुकाबले में 30,000 ज़्यादा थी। गोया टिकटों की गलत तकसीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आड़े आ गई। और एक और बात जो आपके गोश गुजार करना ज़रूरी कि इन दिनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती का बड़ा शोर है मीडिया के अंदर। कहा जा रहा है जहांगीर खान तरीन की क़यादत में उनसे बनवाई जाएगी, उनसे मुराद इन्वर्टेड कामास। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती, जिसका इंतखाबी निशान बल्लेबाज या बैट्समैन था, उसका थोड़ा सा अहवाल भी आपके सामने रखते हैं। उसने हासिल किए थे सिर्फ 89 वोट, यानी इन तिलों में तेल नहीं। अगला हल्का जनाब PP 132 ननकाना साहब 2। और आगाज़ जहां से करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती ही के वोटों से। जाहिद महमूद पाशा और इस नज़रियाती जमात ने, जो कि किसी के कहने पर बनी और बनाई जा रही है, 130 वोट सिर्फ हासिल किए। और शकील रहमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 3,267 वोट उन्होंने हासिल किए, निस्बतन थोड़ी सी बेहतर कारकर्दगी PP 131 के मुकाबले में। राना अली अमीर जोया तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवार
14,725 ووٹ انہوں نے حاصل کیے۔ رانا محمد ارشد پاکستان مسلم لیگ نواز کے امیدوار 41,453 ووٹ انہوں نے حاصل کیے، اور محمد عاطف پاکستان تحریک انصاف کے 48,554 ووٹ لے کر پی پی 132 سے کامیاب قرار پائے۔ گویا پی پی 132 پر پاکستان تحریک انصاف نے نواز لیگ کو 7,000 زائد کی ووٹوں کی لیڈ کے ساتھ شکست دی، اور اچھی لیڈ یہ سمجھی جاتی تھی ٹرن آؤٹ اور پڑنے والے ووٹ کے حساب سے۔ اگلا حلقہ جناب پی پی 133 ننکانہ صاحب 3، ملک ذوالقرنین ڈوگر آزاد امیدوار 9,389 ووٹ، محمد اصغر تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار 10,736 ووٹ، سید ابرار حسین شاہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار، اور اس ضلع کے اندر اب تک سب سے ووٹ پیپلز پارٹی کے نشست نہیں جیتی لیکن 22,867 ووٹ، شاہد منظور پاکستان تحریک انصاف کے 24,057 ووٹ، اور محمد کاشف پاکستان مسلم لیگ نواز کے جناب 26,419 ووٹ۔ گویا پی پی 133 پر پاکستان مسلم لیگ نواز نے تحریک انصاف کو تقریباً 2,000 سے زائد کی لیڈ کے ساتھ شکست دی، لیکن جہاں پر بھی آزاد امیدوار ملک ذوالقرنین ڈوگر کے ووٹوں کی تعداد 9,389 تھی، یعنی بہتر ٹکٹ کی تقسیم اور اختلاف ختم کر کے مد مقابل امیدوار کو بٹھا کر پاکستان تحریک انصاف یہاں پر بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتی تھی۔ اگلا حلقہ جناب پی پی 134 ضلع ننکانہ صاحب 4، آخری حلقہ۔ یہاں پر شیخ اقبال بابر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار اور ریاض احمد شاہد پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے امیدوار، ہمارے پاس دستیاب نتائج کے مطابق ان کے آگے کراس لگا ہوا ہے، یعنی موجود تو تھے لیکن اس ریکارڈ کے مطابق ان کو کوئی ووٹ نہیں ڈلا یا ان کے ووٹوں کا ریکارڈ ہی موجود نہیں۔ رانا ذوالقرنین آزاد امیدوار 11,422 ووٹ لیے، اصغر علی تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار 15,432 ووٹ حاصل کیے، جمیل حسن خان آزاد امیدوار 18,729 ووٹ حاصل کیے، رائے محمد اسلم خان پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار 26,130 ووٹ حاصل کیے، اور آغا علی حیدر پاکستان مسلم لیگ نواز کے 28,422 ووٹ لے کر پی پی 134 پر کامیاب قرار پائے۔ گویا کہ پی پی 134 پر پاکستان مسلم لیگ نواز نے پاکستان تحریک انصاف کو تقریباً 2,000 کی لیڈ کے ساتھ جو ہے وہ شکست دی۔ اور اگر یہ جو تینوں نشستیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف تیسرے نمبر پر رہی جو ہے وہ نون لیگ کے مقابلے میں، وہاں پر ووٹوں کی تعداد دیکھی جائے جس سے انہیں شکست ہوئی تو 1,500، 2,000، 2,500، یعنی ٹف کمپٹیشن، سخت مقابلہ رہا، اور لیکن پاکستان تحریک انصاف جو نشست جیتی وہاں پر نسبتاً زیادہ لیڈ یعنی 7,000 کی لیڈ کے ساتھ انہوں نے شکست دی۔ اور آخری نتائج جو ہمارے سامنے آتے ہیں جناب 2018 کے انتخابی نتائج، ضلع ننکانہ صاحب کے 4 حلقوں میں سے پاکستان تحریک انصاف ایک حلقے پر فتح یاب ہوئی، جبکہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے 3 نشستیں حاصل کی۔ لیکن میں نے آپ کے سامنے 2 وجوہات رکھی، ایک تو یہ کہ آزاد امیدواروں کا کھڑے ہو جانا، ووٹ بینک تقسیم ہونا، اور دوسرا خاصا کلوز کنٹیسٹ ان نشستوں پر جہاں پر نون لیگ جیتی 1,500 سے 2,000، جبکہ تحریک انصاف نے اچھے مارجن 7,000 کے ساتھ شکست دی تھی۔ اب اس وقت کیا صورتحال ہے؟ صورتحال آپ کے سامنے جیسے حکومت الیکشن سے بھاگ رہی ہے، سپریم کورٹ کے فیصلہ آنے کے باوجود، الیکشن کمیشن کے شیڈول ایک مرتبہ پھر جاری کرنے کے باوجود، جس سے واضح نظر آتا ہے کہ نون لیگ کو اچھی طرح سے اپنی شکست کا اندازہ ہے، اور تمام تر سرویز اسی جانب اشارہ کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ ملکی بین الاقوامی اداروں کی رپورٹس، ایون شہباز شریف کی میز پر موجود الیکشن کے حوالے سے رپورٹس تمام تر یہ بتاتی ہیں ان کی روشنی میں پاکستان تحریک انصاف ضلع ننکانہ صاحب کی 4 میں سے 3 نشستوں پر اس وقت نون لیگ کے مقابلے میں بہتر پوزیشن میں ہے، اور نواز لیگ 1 نشست پر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کلوز مقابلہ کر کے جیتنے کی پوزیشن میں کسی حد تک نظر آتی ہے۔ تو جناب یہ تھی تازہ 3 اپڈیٹس ضلع ننکانہ صاحب کے حوالے سے۔ کل جناب آپ کے سامنے ہم رکھیں گے احوال ضلع چنیوٹ کا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔